अजीज़ान अमन, पाकिस्तान की 78 साल तारीख में इतनी कुत्ते वाली बेइज्जती जो है वो किसी भी फौजी चीफ की, आर्मी चीफ की या आर्मी हाई कमांड की या पूरे GHQ की नहीं हुई जितनी 78 सालों बाद अब हो रही है। 250 तोपें 250 पाकिस्तान ने बॉर्डर पर डिप्लॉय करी है। क्या कहने का मकसद ये है कि इंडिया संदूर 2 की तैयारी कर रहा है और एपिसोड की सूरत में वो टेस्टर लगाएगा। और इंडस वाटर ट्रीटी के हवाले से इस टाइम पे अगर आप देखें तो दोनों कंट्रियों के अंदर किसी भी टाइम पे जंग की बात हो सकती है। जिसपे जो तोप है ना वो 30-40 किलोमीटर तक जा सकती है और जो रॉकेट्स हैं वो 72 किलोमीटर तक जा सकती है। नहीं सर, आप क्या बूट्स एंड ग्राउंड वाले एपिसोड देख रहे हैं या एयर स्ट्राइक की बात कर रहे हैं? ये देखिए, ये ऑपरेशनल तफसीलात हैं, इसके बारे में हम नहीं कह सकते कि एयर स्ट्राइक करेंगे, लेकिन हमारा घर जल रहा है और हम पाकिस्तान से बाहर जाके मायदे साइन कर रहे हैं। सऊदी अरब के अंदर, कुवैत के अंदर, कतर के अंदर। आपको लगता है कि जंग होगी पानी के लिए? जंग अगर पहली बात तो है कि होगी नहीं, उनमें इतना दम नहीं है कि वो जंग कर ले। अगर है उनका मूड जंग करने का तो फिर कर ले, आ जाए रोडों पर। तो अब ये को मिसाइल स्ट्राइक्स करेंगे और मैं उनके एनालिस्ट को सुन रहा था इंडिया के, तो वो कामरा को स्ट्राइक करने की बात कर रहे थे। अब आई डोंट नो कि उनके टारगेट क्या होंगे और वो उसके लिए मेथड क्या यूज करेंगे, लेकिन अगर जंग की बात है तो आ जाए, लगा ले मैदान भाई, पता लग जाएगा किसमें कितना दम है। पानी बंद करके तो दिखाया है, भूल गए दरिया हमारा है। नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान ने भारत के बॉर्डर पे इस वक्त तकरीबन 250 चाइनीज मेड होविट्जर तैनात कर दिया है। अभी कल ही पाकिस्तान के स्वात वैली में एक और सुसाइड अटैक हुआ था जिसमें 20 से ज़्यादा पाकिस्तानी फौजी मारे गए थे। बलूचिस्तान में ऑलरेडी BLA इन्हें ठोक रहा है, ऊपर से पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में भी सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है और पाकिस्तान की इकोनॉमी तो वैसे ही कई सालों से वेंटिलेटर पे है। इसलिए अब पाकिस्तानी आर्मी भारत में कोई ना कोई आतंकी हमला करवा के अपने लोगों का ध्यान भटकाना चाहता है। वैसे ही कश्मीर में अभी 2 आतंकी हमले हो चुके हैं पिछले 1 हफ्ते में। इसलिए पाकिस्तान बॉर्डर में भी अपने आर्मी को तैनात कर रहा है क्योंकि किसी भी वक्त पाकिस्तान भारत पे एक अटैक प्लान कर सके। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। इराक की तरफ से सऊदी अरब पे हमले होते हैं 2 दिन पहले, उससे पहले हुतीस के हमले होते हैं सऊदी अरब पे। अब पाकिस्तान का जो डिफेंस मायदा है सऊदी अरब से, वहां पे पाकिस्तान के लिए मुश्किल सूरत हाल है। अब एक मुश्किल सूरत हाल सऊदी अरब के लिए आने वाली है, ये भी बात न्याजी साहब याद रखिएगा। इसलिए कि हमारी कैलकुलेशन के मुताबिक इंडिया कोई कार्रवाई करने के चक्कर में है पाकिस्तान के खिलाफ। अब उसकी वजह सुनिए, उसकी वजह यह है कि टेस्टर्स छोड़े जाएंगे ये देखने के लिए कि पाकिस्तान का जो सऊदी अरब के साथ मायदा है उसको टेस्ट किया जाएगा कि सऊदी अरब कैसे रिएक्ट करता है अगर इंडिया की तरफ से कोई कार्रवाई होती है। ये सारे जो आप मामला देख रहे हैं ईरान की तरफ से, ये टेस्टर्स दिए जा रहे हैं। जैसे हुतीस ने हमला किया सऊदी अरब पे, ये टेस्ट करने के लिए कि पाकिस्तान का रिजॉल्व कितना है कि सऊदी अरब के साथ जो मायदा है, तो पाकिस्तान ने कोई हुतीस के खिलाफ कार्रवाई की नहीं की। इराक की तरफ से सऊदी अरब पे हमला हुआ, पाकिस्तान ने कोई कार्रवाई की नहीं की। इसी तरह दूसरी तरफ से भी टेस्ट किया जाएगा कि जब इंडिया कोई कार्रवाई करता है तो सऊदी अरब पाकिस्तान के साथ कितना खड़ा होता है। तो ये जो SDMA है इसकी कली खुल जाएगी आपके सामने। जी समझ रहे आप? मैं सुन रहा हूं सर। तो ये अभी आगे और तरीके से चलेगी ये जंग। हमारा अंदाजा ये है कि ये कोई 6 से 8 साल का दौरानिया होगा जब तक ये मामला कंक्लूड होगा कहीं जाके। डॉक्टर साहब, आप क्या कहने का मकसद ये है कि इंडिया संदूर 2 की तैयारी कर रहा है और एपिसोड की सूरत में वो टेस्टर लगाएगा। और ये बात मैंने न्याजी साहब आज नहीं ये बात की मैंने जी, मैंने पिछले प्रोग्राम्स में जब से ये जंग शुरू हुई है जी, और ये जब 17 जून को MOU हुआ था और उसके ऊपर सारे कह रहे थे कि जी बहुत अच्छा हो गया, तब मैंने ये कहा था कि जंग ईरान और अमेरिका की दोबारा सितंबर-अक्टूबर में स्टार्ट होगी। अब वही सितंबर-अक्टूबर नवंबर, ये 3 महीने का वक्त है। ये आप इंडिया की कार्रवाई के लिए भी अपने कैलेंडर पर मार्क कर लें।
نہیں سر، آپ کیا بوٹس اینڈ گراؤنڈ والے ایپیسوڈ دیکھ رہے ہیں یا ایئر اسٹرائک کی بات کر رہے ہیں؟ یہ دیکھیں، یہ آپریشنل تفصیلات ہیں، اس کے بارے میں ہم نہیں کہہ سکتے کہ ایئر اسٹرائک کریں گے، لیکن اندازہ یہ ہے کہ ایئر فورس سے تو انہیں پہلے مار پڑی ہے، تو اب یہ کوئی میزائل اسٹرائکس کریں گے. اور میں ان کے اینالسٹ کو سن رہا تھا انڈیا کے، تو وہ کامرا کو اسٹرائک کرنے کی بات کر رہے تھے. اب آئی ڈونٹ نو کہ ان کے ٹارگیٹ کیا ہوں گے اور اس کے لیے میتھڈ کیا یوز کریں گے، لیکن ماحول بن رہا ہے، وجوہات جو ہے ہمارے سامنے ہیں. یعنی آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو پولیٹیکل اس کی جو سچویشن ہے اس کو جو ہے شیک کیا جا رہا ہے یا اس کی کوشش ہو رہی ہے دونوں طرف سے. جب ایران کے خلاف کارروائی ہوگی، سائملٹینیس کارروائی کرے گا انڈیا. اکتوبر نومبر کا وقت ذہن میں رکھیں. چلو میں ڈاکٹر افتخار حسین بخاری صاحب کے پاس جاؤں گا. ڈاکٹر صاحب، جس طرح ڈاکٹر حسن ظفر صاحب نے یوریشیس ایکسس کی بات ہوئی ہے، اور دوسرا یہ کہ پاکستان کا ایک دیکھیں 28 فروری کے بعد پاکستان کا جو رول ہے نا اس کانفلکٹ میں ایک میڈیٹر کا ہے. دوسری طرف ہمارا میوچول ڈیفنس ایگریمنٹ بھی ہے اس کے ساتھ سعودی عرب کے ساتھ. ہم کس طرح جو ہے نا وہ ایک جنگ میں فریق بن سکتے ہیں؟ اب یہاں کی صورتحال یہ ہے کہ ہم ڈپلائیڈ ہیں. ہم نے رات میں طالبان بنائے، مجاہدین، ہمارے نے 11 سال مجاہدین کو ٹی وی پہ بہت ہائی لائٹ کیا، پھر وہ طالبان بنا دیا، پھر انہیں ایک ہی رات میں ہم نے تقریب کار بنا دیا. ہمارا بیانیہ بدلتے تو دیر نہیں لگتی. یہ آپ کا نیریٹو نہیں، یہ تو امریکہ کی کارستانی ہے نا. ہم نے کیا نا، امریکہ نے تو نہیں کیا، جو حکم ہوا ہمیں کر دیا. اب اسی سچویشن میں ہم پھنسے ہوئے ہیں. اب انڈیا دنیا کا ایک بے وقوف ترین ملک، اور یعنی جیسے کہیں کہ عقل مندی سے کوئی تعلق ہی نہیں ہوگا کوئی اس وقت پاکستان پہ حملہ کرے یا آگے آ کے نومبر میں کرے. اس نے اچیو کیا کرنا ہے، پہلے تو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ ہم پہ حملہ کر کے کیا اچیو کرنا چاہتا ہے اور کیوں اپنے آپ کو اس طرح سے کر رہا ہے. وہ ایک گرو کر رہا ہے، آگے کی طرف جا رہا ہے. اب ہم کہتے ہیں تجارت کر، وہ کہتا ہے میں نے وہ بھی نہیں کرنی، کچھ بھی نہیں. اس کی ایک بہت بڑی اکانومی ہے، وہ کیوں کرے گا؟ پاگل ہے کہ اپنی اکانومی کو ضائع کرے گا. اس سے ایک غلطی ہو گئی ہے، اس کا خمیازہ ابھی تک بھگت رہا ہے. اب انڈیا جو نظر آ رہی ہے، جو بین الاقوامی ہمیں صورتحال ہے، اس میں یہ ہے کہ وہ بارڈر پہ اپنی فورسز لے آئے گا، حملہ نہیں کرے گا، پورے بارڈر کو انگیج کر دے گا. اس کو بارڈر کو جب انگیج کرے گا تو ہمیں بھی اپنی ساری فورسز بارڈر پہ بھیجنا پڑیں گی. جب ہماری فورسز بارڈر پہ انگیج ہوں گی تو پھر ہمارے اندر سے جو انسرجنسیز ہیں یا بغاوتیں ہیں یا انقلاب ہے یا جو حکومت کی مخالفت ہیں یا ریاست مخالفت جو لوگوں کے ذہن میں، اس کو آرگنائز کیا جائے گا کہ کوئی حکومت کے خلاف اندر سے، تاکہ اس کو خلاف رکاوٹ نہ آئے. جس وقت تک اندر سے کوئی بھی دنیا کا ملک، جس وقت تک اندر سے اس رجیم کے خلاف، اس حکومت کے خلاف لوگ نہیں اٹھتے، باہر سے حملے کا کسی ملک کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. ایران میں بھی تو یہی ہوا کہ وہاں کے اندر سے جو لوگ تھے ان کو غلط اسٹیمیٹ کیا گیا، وہ سارے اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے، اپنے رجیم کے ساتھ، اپنی حکومت کے ساتھ. تو ابھی جو صورتحال ہے دن بدن نومبر تک اتنی بدتر ہوتی نظر آتی ہے اکنامکلی، کہ جس کے بعد ان کی پلاننگ نظر آ رہی ہے کہ بارڈر پہ ڈیفینیٹلی لائے گا، تمام بارڈر پہ ہمیں کچھ بارڈر بالکل نیوٹ کرنا پڑیں گے. ادھر سے ڈاکٹر صاحب میرا ضمنی سوال ہے کہ جس طرح فلڈ وارننگ دی جا رہی ہے پورے انڈیا پاکستان، تو جب فلڈ آئے گا ڈیفینیٹ 3-4 مہینے تو ہماری فورسز انڈیا کی ہماری بھی فلڈ میں مصروف ہوں گی. ٹھیک ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ بارڈر کو جو ہے نا، تو کیا کریں گے ہم؟ جب وہ بارڈر پہ اپنی فورس لگائے گا تو الٹیمیٹلی آپ کو وہاں پہ جانا پڑے گا. اور آپ کا جو ویسٹ کا بارڈر ہے ایران کے ساتھ، اس کی سچویشن بہت کمپلیکیٹڈ ہے.